वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात। ज़ैद हामिद साहब, तलखियां खत्म होंगी अब? देखिए, वसीतर कौमी मुनासिब नहीं है कि इस तरह नहीं। बात यह है कि इस वक्त अगेन वही हम बात दोहराएंगे कि आप नेशनल सिक्योरिटी के हालात को देखिए। पूरा मुल्क इस वक्त हालत जंग में है। इस वक्त हाल ये है कि इस वक्त हम चारों तरफ से दुश्मनों में घिरे हुए हैं। तहरीक तालिबान की इंसर्जेंसी है, इकोनॉमिक कोलैप्स ऊपर से हो रहा है, गवर्नेंस खत्म हो चुकी है प्रैक्टिकली, बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी है, कराची में टारगेट किलिंग्स हो रही हैं। और इसके बाद जब ये सारे एक्सपोजे सामने आए हैं तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी हुकूमत वक्त पर आ जाती है। इनको भी एक्सपोज किया गया है। अब या तो ये अपने एक्ट को जिसे कहते हैं लेट्स गेट आस्क देम टू गेट देयर एक्ट टुगेदर, ये तौबा करें जो कुछ कर चुके हैं एंड दे शुड स्टार्ट डिलीवरिंग। हाल ये हुआ है कि बलूचिस्तान में इग्नोर करने की वजह से एक हफ्ते में गवर्नर और चीफ मिनिस्टर दोनों पे हमले हो गए, क्योंकि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की दहशतगर्दी को ये पालते रहे, अच्छी तरह जानते हुए कि बीएलए का हेडक्वार्टर काबुल में है। इन लीक्स में सारी बातें जाहिर हो गई हैं पिछले कई बरस से, ये बातें जो हैं सामने, क्योंकि हम तो खुल के पब्लिक में कहते थे, हम एनालिस्ट थे, लेकिन लोग नहीं मानते थे, कंस्पिरेसी थ्योरी कहते थे इसको। अब ये बातें कंफर्म हो गई। तो लिहाजा अब पाकिस्तान को जो दहशतगर्दी पाकिस्तान में है उसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे हमला करना पड़ेगा। सेंटर ऑफ ग्रेविटी तहरीक तालिबान की अफगानिस्तान में। इस गवर्नमेंट को पार्लियामेंट को डिलीवर करना है। पिछले जब से ये पार्लियामेंट आई है एक रेजोल्यूशन भी एक भी एक्ट इसने ऐसा नहीं पास किया है कि जो मुशर्रफ की पॉलिसीज को तब्दील करने वाला हो। वही ड्रोन हमलों की पॉलिसीज हैं, वही अमेरिका की सप्लाई लाइन यहां से जा रही हैं, वही अमेरिका के साथ वही ताउन है, इस बात के बावजूद कि अमेरिका के नीचे इंसर्जेंसीज पाकिस्तान में आ रही हैं। विकीलीक्स ने सब एक्सपोज कर दिया है। आर्मी को क्यों दखल देना पड़ता है सियासत में और पॉलिटिक्स में, और क्यों इंटरफेयर करना पड़ता है एडमिनिस्ट्रेशन में, कि जब एडमिनिस्ट्रेशन कोलैप्स हो चुकी है। सवात में फ्रंटियर में कोई एडमिनिस्ट्रेशन थी, एएनपी की गवर्नमेंट कोलैप्स हो चुकी, आर्मी ही चला रही थी पूरे सूबे को, वरना आपके अखबारों में खबरें आ रही थी। सिविलियंस क्यों नहीं रोल प्ले करते अपना आगे बढ़ के? लेकिन वैक्यूम क्रिएट होते तो आर्मी इसीलिए नहीं प्ले करते कि देखें पाकिस्तान के अंदर वही जो रियासत के अंदर का जो तजादात है वो अभी तक सेटल नहीं हुए हैं। कि पाकिस्तान के अंदर वही बात है ना कि आर्मी का इंस्टीट्यूशन ओवरग्रोन है और बहुत पावरफुल है और बहुत मुनज़्ज़म है और ऑर्गेनाइज्ड है। उसको भी खत्म कर दें ताकि मुल्क खत्म हो जाए। हम नहीं, बिल्कुल नहीं चाहते। हम समझते हैं कि वो हमारी आर्मी, हमने उस पर इन्वेस्ट किया और हम वी आर वेरी प्राउड ऑफ आवर पाकिस्तान आर्मी, और उसका रोल जो हम का कॉन्स्टिट्यूशनल रोल है उसको उस रोल के अंदर रहना चाहिए। अब विज़ावी उसके अंदर जो हमारी पॉलिटिकल डेवलपमेंट आप देखें कि बिल्कुल अगर हिस्टोरिकली आपको फिर देखना पड़ेगा कि जो जिस तरह की जो हमारी पॉलिटिकल डेवलपमेंट है उसके अंदर जो पॉलिटिकल पार्टीज जो इस मैदान में आई हैं वो उन्होंने हमेशा एक तरह से कोलैबोरेशन की है इन अलायंस विद मिलिट्री। शुरू में ये होता था कि इट वाज मोर ऑफ काइंड ऑफ अ सिविल ब्यूरोक्रेसी, पॉलिटिशियन एंड मिलिट्री मिलके एक वो बनाते थे, और मिलिट्री का हमेशा एस्टेब्लिशमेंट का जो किरदार था वो थोड़ा हावी रहा। आहिस्ता आहिस्ता अब वो मिलिट्री ने ज़ाहिर इतना अरसा हुकूमत की है कि अब उनको लगता है कि सिविल ब्यूरोक्रेसी की भी इतनी जरूरत नहीं है, और उनको लगता है टाइम्स के पॉलिटिशियन की भी जरूरत नहीं है। वो खुद भी आ सकते हैं, वो आते भी रहे हैं। आप देख लें पिछले जो हमारा पॉलिटिकल हिस्ट्री है, हाँ क्योंकि फिर कौन से पॉलिटिशियन आ रहे हैं। देखिए सबसे बड़ी क्यों बात ऐसा है, काम नहीं करते सारी मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी तो हुकूमत का नहीं करती हूँ कि जो सिविलियन गवर्नमेंट्स आती हैं वो एक्चुअली मिलिट्री गवर्नमेंट का एक कहना चाहिए कि साइड ऑफ द टू साइड ऑफ द सेम कॉइन। कि अनफॉर्चुनेटली जो सिविलियन, मैं बिल्कुल इनसे एग्री करती हूँ, इन्होंने जब कहा कि हमारी ट्रेजेडी यही है कि पाकिस्तान के अवाम बार बार कुर्बानियां देते हैं, फिर जमहूरियत के लिए एक सेकंड पूरी बात, जमहूरियत जब आती है तो हमारे जो यही गद्दार, मैं कहूंगी सियासी जो पॉलिटिकल एलीट का जो गद्दार तबका है, ये फिर आर्मी की जो वही पॉलिसीज की कंटिन्यूटी रखता है। अब आप देखें कि मुशर्रफ के दौर में जो पॉलिसीज थी, ये हुकूमत आई, इसने मोर और लेस उसी पॉलिसी को कंटिन्यू रखा। आई टोटली एग्री विद हिम। नाउ व्हाई, मतलब हमें क्या मिला, हमने जो कुर्बानियां दी हमें क्या मिला? क्या आपने डिफेंस के बजट को घटाया? क्या आपने सोशल जो सेक्टर का बजट है उसको बढ़ाया? क्या आपने तालीम के बजट को बढ़ाया? किसके लिए होगा? किसके लिए? यानी इलेक्शंस तो होंगे ना, इन्हीं में तो लोग आएंगे। मैं ये बात कर रही हूँ डॉक्टर साहब, आप नहीं देखते हैं, आप लोग सिर्फ पॉलिटिकल, इस वक्त पॉलिटिकल एरिना के अंदर जो खिलाड़ी हैं, जो एक खास तबके के खिलाड़ी हैं, जो एक सरमायादार और एक ट्राइबल और एक फ्यूडल तबके के खिलाड़ी हैं, और आपकी मिलिट्री और सिविल ब्यूरोक्रेसी के खिलाड़ी हैं, क्योंकि आपकी नजरें सिर्फ उन पे हैं। हमारी नजरें, हम जो काम करते हैं, हम लेबर्स के साथ, हम किसानों के साथ काम करते हैं, हम मजदूरों के साथ काम करते हैं। हमें मालूम है कि वहां से तहरीकें उठेंगी। आपको क्यों, आप देखते हैं पीटीसीएल के वर्कर पिछले कई साल
پچھلے کئی مہینوں سے مارے کھا رہے ہیں. آپ کے خیال میں جن کے گھروں میں چولہے نہیں جل رہے وہ چپ کر کے بیٹھیں گے؟ آپ سمجھتے نہیں لیبر قومی موومنٹ فیصلہ آباد میں دیکھیں دہشت گردی کے، تو پھر میں یہ بات کر رہی ہوں آپ کو معلوم ہے کہ پورے ساؤتھ پنجاب میں لیکن پھر ان کے علاقے سے وہی بندہ جیت جاتا ہے جو 20 سال سے جیت رہا ہوتا ہے، اس کا بچہ جیت جاتا ہے. مسئلہ یہ ہے نا، یہ ٹریجڈی ہے. مگر میں سمجھتی ہوں کہ کیونکہ اس وقت لوگوں کی سروائیول کے ایشوز اتنے امپورٹنٹ ہیں، اور خاص طور پہ فلڈ کے بعد میں آپ کو بتاؤں ڈاکٹر صاحب، فلڈ کے بعد اس نے بہت لوگوں کا، میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو ہے نا کہ تھوڑا بہت جو ان کا وہ ایک اعتماد تھا اپنی لوکل لیڈرشپ پہ بالکل ختم ہو چکا ہے. ویکیوم کو کون فل کر رہا ہے؟ دیکھیں نا پھر وہی بات ہے نا، اس ویکیوم کو کون فل کرے گا؟ اس کو پھر فوج خدا نہ خواستہ میں یہی سمجھتی ہوں اگر پاکستان کے روشن خیال جمہوری قوتوں نے اس ویکیوم کو فل نہ کیا تو خطرہ یہی ہے کہ پاکستان کا رائٹ ونگ اور پاکستان کی جو پھر وہی فوجی آمریت جو ہے وہ اس ملک میں مسلط ہو سکتی ہے. رائٹ ونگ اور فوجی اس کا سلوشن ہم آپ کو فوجیوں نے اور رائٹ ونگ کا تو ہمیشہ ملا ملٹری کا الائنس پاکستان میں تھرو آؤٹ رہا ہے، کبھی پردے میں رہتا ہے کبھی سامنے آ جاتا ہے. پاکستان ایک نظریاتی آئیڈیالوجیکل اسلامی ریاست ہے، آرمی کا موٹو ہے ایمان تقوی جہاد فی سبیل اللہ، کیوں نہیں ہوگا؟ تو ہم اپنی اسلامی نظریات اور شناخت پہ شرمندہ تو نہیں ہے؟ نہیں، اس میں ہاں شناخت کی تو بات ہی نہیں. آپ کس کو شناخت کہہ رہے ہیں؟ ہم تو پاکستان جو ہے وہ ہم سب کا ہے اور ہم سب کا حق ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ ہم نے کس طرح کا ہمیں تو قائد اعظم کا پاکستان. جی میں بھی یہ کہتا ہوں، بالکل ٹھیک بات ہے. قائد اعظم کا پاکستان سیکولر اور لادین نہیں تھے. نو قائد اعظم کی 11 سپٹمبر کی اگست کی تقریر دیکھ لیں، واضح طور پہ انہوں نے کہا کہ آج کے بعد یہاں پہ نہ کوئی مسلمان ہے نہ کوئی ہندو ہے، ہم سب جو ہے. اچھا آپ کیا ان کی تقریر کو ڈینائی کرتے ہیں؟ وہ تو آن ریکارڈ ہے جی، ہمیں پاکستان جو چاہیے وہ قائد اعظم کا پاکستان چاہیے، اور پاکستان کا قائد اعظم کا پاکستان جو تھا وہ کوئی تھیوکریٹک اسٹیٹ نہیں تھا. پاکستان کا قائد اعظم کا پاکستان ایک سیکولر ریاست تھی، اور وہی پاکستان کے لوگوں کو ٹھیک ہے. تو یعنی آج بلاسفیمی لا پہ آپ دیکھ لیں جو کچھ لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے. ہم نے اپنی ریلیجس منورٹی کو جس مصیبت میں تلواریں ان کے سروں پہ لٹکائی نہیں، اور جو ساتھ کر رہے ہیں وہ قوانین کا غلط استعمال، وہ تو قوانین کا صرف غلط استعمال نہیں ہوتا. جب آپ ایسے قانون بنا کے لوگوں کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں، آپ نے حدود آرڈیننس بھی بنا دیا تھا، آپ نے حدود آرڈیننس بھی بنا دیا تھا، اور 27 سال عورتیں جو ہیں وہ چیختی رہیں کہ ہمیں جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے. غلط قوانین 27 سال کے بعد احساس ہوا کہ ختم غلط ہوا. لیکن ایک سوال یہاں پہ یہ بھی ہے نا کہ قانون غلط ہوتا ہے یا استعمال غلط ہوتا ہے. لیکن آج بھی آپ کے 73 کے آئین کے اندر بے شمار چیزیں ایسی ہیں جو لوگ روتے ہوئے نکل جاتے ہیں. سارے ہی غلط جب آپ ضرورت ہوتی ہے آپ نکال کے یوز کر لیتے ہیں. تو ایک وقفے کے بعد ڈاکٹر صاحب میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ کیا قوانین غلط بنے یا ان کا استعمال آپ نے ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں دے دیا کہ وہ جیسے پہلے بھی کل بات ہوئی تھی کہ جی کوئی دہشت گرد کو کسی کو پھانسی نہیں لگی 10 سالوں کے، یہ 20 سال یا 50 سال کو گھومتے پھر رہے ہیں، چور اسمگلر الیکٹ ہو جاتے ہیں بار بار، وہی وزیر بھی بن جاتے ہیں، وہی اسی ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ بھی بن جاتا ہے، ECL پہ نام ہوتا ہے اگلے دن ہیڈ ہوتا ہے، پھر تیسرے ہتھکڑی لگی ایک. تو کہیں قوانین کہیں کتابیں کوئی موجود تو ہوں گے نا، لیکن پاسداری نہیں ہوتی. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ قوانین صحیح تھے یا غلط تھے، عمل کوئی نہیں کر رہا، انارکی ہے. پھر ایک وقفے کے بعد میں دوبارہ واپس آؤں گا ذرا اسی موضوع کی طرف کہ جو میں نے پہلے کہا تھا کہ اب یہ ویکیوم ہے، یہ تلخیاں بڑھیں گی یا ختم ہو جائیں گی، کیونکہ ریاست متحمل نہیں ہو سکتی خون خرابے کی، یہ بھی طے ہے مزید. جبکہ باہر کی اتنے بلوچستان کی بات ہوئی، فاٹا کی بات ہوئی، سوات کی بات ہوئی، کراچی کی بات ہوئی، پورا ملک ایک عجیب انارکی. تو اس صورتحال میں جب اتنی تلخی ہے لیڈرشپ کے درمیان، تو اس کو کیسے پھر ہم آگے کیسے بڑھیں جب پتا ہے کہ یہ اتنا کچھ ہے. اور کرپشن کی کہانی ہے کہ ختم ہی نہیں ہوتی، ایک کہانی دوسری کہانی. میں نے پہلے بھی پروگرام میں ذکر کیا کہ میں اب پریشان ہو چکا ہوں کہ کتنے سوموٹو ہیں اس وقت. میں شوگر کے ساتھ اب مکس کرنے لگ گیا ہوں، اسٹیل مل کے بندے کو اسٹیل مل کے ساتھ، حج کے بندے کو حج کے ساتھ، NIC کے بندے کو، اتنے سارے سوموٹو ایک ساتھ آ گئے ہیں کہ سمجھ نہیں آتا کہ کون سا سوموٹو میں وہ کون پکڑا گیا تھا، کون کس کا DG تھا. ایک کنفیوژن ہے، روز ایک نیا سوموٹو آتا ہے. لیکن بات ہوئی کہ پھانسی کسی کو نہیں لگ رہی، پیسہ کسی کے منہ سے نہیں نکل رہا.